अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है। इस वक्त मैं इस्लामाबाद में हूँ और कल से अभी तक बहुत ज़्यादा मुझे ख़बरें मिल रही हैं, बड़े दोस्तों से मुलाकातें हुई हैं, पता चला है कुछ बातों का। और लगता ही है कि आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान जो हैं वो अपनी अपोजिशन के और अपने ही हामियों के इर्द गिर्द घिर गए हैं। अपोजिशन का खेल इतना इफ़ेक्टिव ना होता अगर उनके हामी जो हैं वो अंदर से गेम्स ना कर रहे होते, और वो जो है छुप छुपा के और लोगों से रबते ना कर रहे होते, और अपने फ़ायदे ना उठा रहे होते, जिसमें सिर्फ हामी जमातें नहीं मैं कह रहा, लेकिन अपने MNAs, अपने MPAs और अपने सेनेटर्स, उनका भी उसमें शुमार होता है। अब हुकूमत ने आज फ़ैसला किया है कि वो हाई कोर्ट को अप्रोच करेंगे और 2 रुकनी बेंच के आगे, और वो मरीम नवाज़ की बेल कैंसिल कराने की वहाँ पे इस्तदा करेंगे, क्योंकि मरीम नवाज़ की जो बेल हुई थी वो हुई थी अपने वालिद की तीमारदारी करने के लिए, कि जब वो जेल से आए थे, अस्पताल में थे, तो उस बात पे उनकी हुई थी, और वो फिर चले गए इंग्लैंड, और 1.25 साल से वो वहीं पे हैं। और सबको पता है बाकी की कहानी, बीच की कहानी कि क्या हो रहा है। और मरियम ने उस बेल को अफेक्टिवली अपने पॉलिटिकल एम्बिशंस के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। हुकूमत और रियासत के ऊपर जो है वो हर तरह के उन्होंने हमले करने शुरू कर दिए। बहरहाल अपोजिशन की ये ख्वाहिश कि वो हुकूमत को घेरेगी, वो इस हद तक कामयाब हो रही है कि हुकूमत खुद उनके नरगे में आ रही है, क्योंकि ख़जाना खाली है, बजट सर पे खड़ा है जिसको अनाउंस करना है, और IMF के हाथों पाकिस्तान को हफीज़ शेख ने बिल्कुल बांध के रख दिया है। और अभी मैं इस पर डिटेल्ड एक वीलॉग करूँगा एक आधे दिन में, आपको बताऊँगा कि स्टेट बैंक जो है उसको अब पाकिस्तान शायद गिरवी रख दे। जी, अब मोटरवे गिरवी नहीं है, एयरपोर्ट गिरवी नहीं है, रेलवे स्टेशन गिरवी नहीं है, कोई ज़मीन गिरवी नहीं है, कोई प्रोजेक्ट गिरवी नहीं है, बल्कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है उसके ऊपर डिस्कशंस हो रही हैं कि उसको हम IMF को गिरवी रख दें। और अगर वो रख दें तो फिर यहाँ पे जो महंगाई का आलम होना है वो आप सोच सकते हैं क्या होगा। हुकूमत जो है IMF को खुश करने के लिए हर हर काम कर रही है, और IMF जो है वो खुश होने को नहीं ले रही। कोई और ऑल्टरनेट प्लानिंग नहीं है, कोई प्लान B नहीं है, कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, और सारे जो है परेशान है कि सोल्यूशन क्या है। प्रॉब्लम तो हर एक को पता है, जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सबको पता है कि मुर्गी कितने रुपए किलो मिल रही है, आटे दाल का क्या रेट है, बिजली का क्या हाल है, पेट्रोल कहाँ जा रहा है। लेकिन इसका हल क्या है, इसका सलूशन क्या है, लोग अब वो मांग रहे हैं, और जो इनको मिल नहीं रहा। अब ऊपर से कोरोना की जो तीसरी लहर है उसने आके जकड़ लिया है, उसने पूरी दुनिया को जकड़ा है, सिर्फ पाकिस्तान को तो नहीं जकड़ा। तो लेकिन यह है कि अभी तक जब मैं देखता हूँ पहले दिन से लेके अभी तक, अब यकीन माने मुझे, हुकूमत जो है वो टोटली इसमें मिसिंग नज़र आ रही है कि कोविड-19 से लड़ने के लिए उन्होंने क्या क्या किया। कहाँ गए वो हज़ारों वेंटिलेटर्स जिनके लिए हमने बजट जमा किए थे, कहाँ गए वो मास्क जो हुकूमत ने लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करने थे, कहाँ गई वो क्लोरोक्विन की गोलियाँ जो यहाँ से स्मगल कर दी गई थी। 450% दवाइयों की कीमतें जो महंगी हो गई थी, उनके कम करने के वादे वो कहाँ हुए। जिस आदमी ने किए थे, जिस आदमी के ऊपर इल्ज़ाम लगा कि उसने करप्शन की, उसको आपने पार्टी का जनरल सेक्रेटरी बना दिया पकड़ के, तो उसको सब कुछ हो भी गया, ऐश भी हो गई, और उसके बाद आके पोजीशन ऑफ अथॉरिटी पे भी बैठ गए। और कोविड पे अभी तक जो भी हो रहा है ये बस अल्लाह तवक्कल हो रहा है। मैं आपको बताऊं, या हमारे डॉक्टर्स हैं, हमारी नर्सेज हैं, हमारा पैरामेडिक स्टाफ है जिनकी मेहनत है, और बहुत लोग उनमें अपनी जानों का नजराना भी दे चुके हैं। हम उनको खराज तहसीन भी पेश करना चाहिए हमें, और बार बार करना चाहिए। यंगस्टर्स हैं वो। लेकिन अब ये जो लहर है ये बड़े बूढ़े बच्चे में तफरीक नहीं कर रही। बच्चे भी इससे बीमार हो रहे हैं, अफेक्ट हो रहे हैं, बूढ़े भी हो रहे हैं, यंगस्टर्स की भी डेथ्स हो रही हैं। वैक्सीन के ऊपर एक अजीब कंट्रोवर्सी जो है वो यास्मीन राशिद और फैसल सुल्तान के बीच में गुफ्तगू जो है उसकी वजह से खड़ी हो गई, और लगता ही है हुकूमत चाहती नहीं कि वैक्सीन की डिमांड हो यहाँ पे, ताकि उसको ऑर्डर ना करनी पड़े और सब्सिडाइज ना करनी पड़े, उनके पास वो पैसा ना उनको वो खर्च करना पड़े। तो बड़ी लिमिटेड जो है वो वैक्सीन मंगाई जा रही है, और मैसेज को वैक्सीनेट करने का कोई प्लान मुझे नज़र नहीं आ रहा। टाइगर फोर्स कहाँ गई, टाइगर फोर्स ने क्या करना था। अब जो आज से स्मार्ट लॉकडाउन हुआ है, लोगों का ये ख्याल है कि ये PDM की वेव को रोकने के लिए है, PDM के लॉन्ग मार्च को इफेक्टिवली रोकने के लिए है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि PDM जो है 15 तारीख को जो इजलास कर रही है अपना, उसमें अब वो बड़े वाजे फैसले करेंगे। उन्होंने हुकूमत के ऊपर से प्रेशर नहीं हटाना, और वो हुकूमत को बुलडोज करने आ रहे हैं। और वो बुलडोज का मतलब है हर तरह का प्रेशर जो है वो डालेंगे, इकोनॉमिक एक्टिविटी खड़ी हो जाएगी, हाईवेज बंद हो जाएंगी,
ریلوے اسٹیشن پہ بھی اگر پہیہ جام ہو جائے یا ایئرپورٹ جو ہیں وہ گو سلو ہو جائیں آپ کے جہاز، تو پھر ایک بڑا سیریس ایشو ہے ہمیں۔ سب سے زیادہ کنٹروورسی کل کے سینٹ کے الیکشن پہ ہو رہی ہے۔ ہر آدمی جو ہے پاکستان کا، وہ 22 کروڑ ماہر قانون ہو گئے ہیں پاکستان میں، الحمدللہ بڑی خوشی کی بات ہے۔ دانشور تو تھے، اب ماہر قانون بھی ہو گئے، اور اکثر لوگ مجھے بتا رہے ہیں کہ جی اس کا ٹریبیونل ہی نہیں ہے تو وہاں چیلنج نہیں ہو سکتا، لیکن یہ فنڈامنٹل رائٹس کی نگیشن ہے، اور وہ جو ہے ہائی کورٹ میں یا ایپلیٹ کورٹ میں، سپریم کورٹ میں ضرور چیلنج ہو سکتا ہے۔ الیکشن کے پروسیجرز نہیں چیلنج ہو سکتے، الیکشن کے رولز نہیں چیلنج ہو سکتے، لیکن اگر اس پہ کسی کا کوئی کرمنل ایکٹ ہے جو کہ کلیم ہے اپوزیشن کا، تو وہ ضرور چیلنج ہو سکتا ہے۔ تو یہ آنے والے دنوں میں سنجرانی صاحب کے لیے اتنی ایزی سیلنگ نہیں، انلیس کورٹس جو ہے وہ کیس کو سٹال کر دے کہ ہاں جی اب وہ ڈیٹ ان آفس ہو گئی ہے، تو اب دیکھتے ہیں اس کو کتنی دیر بعد ہیئرنگ ہونی ہے، تو اس میں نکلتا رہے ٹائم، تو نکلتا رہے۔ لیکن اگر صحیح بات ہو اور صحیح فیصلہ ہو تو یہ دو پیشوں سے زیادہ تو جانا نہیں چاہیے۔ باقی جو ججز ہیں وہ بہتر جانتے ہیں اپنا کام۔ اب نواز شریف کا ایک بیان جو آیا ہے لنڈن سے منظر عام پہ 3-4 دن پہلے، جس میں انہوں نے کہا کہ مریم نواز کو سمیش کرنے کی دھمکیاں دی گئی تھیں، کوئی اہلکار ان کو ملا بھی ہے، تو یہ بڑی سیریس الیگیشنز ہیں، اور ان کی جب پروب ہوگی، اگر ہوگی، تو پھر پتہ چلے گا کہ حقیقتاً وہ سچ بول رہے ہیں یا حقیقتاً ان کو کسی نے دھمکیاں دی ہیں۔ دونوں صورتوں میں یہ بہت ہی جو ہے سیریس ایشو ہے، اٹ کی ناٹ بی ٹیکن لائٹلی، اور عوام کا اور میرا تو یہ مطالبہ ہوگا کہ اس کی فوری طور پہ تحقیق ہونی چاہیے، اس کے اوپر بھی جی آئی ٹی بننی چاہیے۔ جب اور چیزوں پہ بن سکتی ہے، تو اگر ہمارے ملک کے سیاسی لیڈرز جو ہیں ان کو ڈیتھ تھریٹس ملتی ہیں، ہمارا جتنا مرضی ان سے اختلاف ہو وہ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن یہ کہ ان کی سیکیورٹی وہ بھی حکومت کی ذمہ داری ہے، اور اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ آگے جو الیکشنز آ رہے ہیں، 3 الیکشنز جو آ رہے ہیں، آپ سمجھیں بائی الیکشنز جو ہیں، جن میں ڈسکا کا بڑا پرومیننٹ ہے، تو حکومت نے اندر ہینڈ فیصلہ کر لیا ہے، جو میں آپ کو پہلے شاید بتا چکا ہوں، کہ تحریک لبیک سے انہوں نے الائنس کرنا ہے۔ تحریک لبیک الیکٹورل ووٹس میں تیسرے نمبر پہ آ رہی ہے سارے الیکشنز میں، ان کے پاس کینڈیڈیٹس نہیں ہیں، حکومت کے پاس کینڈیڈیٹس ہیں، ان کے پاس ووٹس ہیں، اور یہ ڈیفرنس جو ہے حکومت کو وہ سیٹس دلانے میں بہت اہم ہو سکتا ہے، اور اگر یہ تجربہ کامیاب ہو گیا تو اگلے جنرل الیکشن میں تحریک لبیک جو ہے اس کو پراپرلی پاکستان تحریک انصاف کے اندر لے لیا جائے گا یا الحاق کر لیا جائے گا، کیونکہ وہ ایک ایسا ان کا لائل ووٹر ہے، سپورٹر ہے، جس کے اوپر انسان یہ کاؤنٹ کر سکتا ہے کہ وہ اس دن آئے گا اور وہ ووٹ ڈالے گا۔ حالات جو ہیں وہ بڑے عجیب ہیں۔ مولانا عبدالغفور حیدری کے متعلق ہر آدمی کا خیال ہے کہ انہوں نے ہارنا تھا، ان کا کوئی ٹریک ریکارڈ جو ہے وہ اتنا برائٹ نہیں ہے الیکشنز جیتنے کے حوالے سے، اور عبدالغفور حیدری صاحب کو سیٹ دینے کی وجہ سے جو چھوٹی جماعتیں تھیں یا دیگر جماعتیں تھیں پی ڈی ایم کے اندر، وہ ناراض ہو گئی ہیں، اور آواز یہ آ رہی ہے کہ آئندہ چند دنوں میں پی ڈی ایم کے اپنے اندر چھوٹی جماعتیں جو ہیں وہ 1-2 چھوڑ کے نہ چلی جائیں، کیونکہ سمجھتی ہیں چیئرمین سینٹ، ڈپٹی چیئرمین سینٹ، لیڈر آف اپوزیشن، یہ ساری جو پوزیشنز ہیں یہ اپنے اندر بڑی جماعتیں، 3 جماعتیں جو ہیں وہ ان کی بندر بانٹ کر کے بیٹھ گئی ہیں۔ لیکن آل ان آل اسلام آباد لکس اینڈ اپیئرز ٹو بی ویری کام، اینڈ آئی کین اشور یو اٹ از ناٹ کام۔ اس کے اوپر انڈر کرنٹس بہت زیادہ ہیں۔ لوگ 15 تاریخ کا انتظار کر رہے ہیں کہ اس دن پی ڈی ایم کی قیادت جو ہے وہ کیا فیصلے کرتی ہے، اور 26 کا جو لانگ مارچ ہے اس کا میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ اس کی بڑی بھرپور اور زور و شور سے تیاریاں ہو رہی ہیں۔ چیئرمین سینٹ کا معاملہ تو شاید 2-3 دن کے بعد ختم ہو جائے، لیکن جو اسٹیٹ بینک کو گروی رکھنے کی باتیں اب یہ منظر عام پہ آنا شروع ہو جائیں گی۔ ویٹ کرائسس جو ہے اس کا پتہ چلا ہے کہ دیٹ از راؤنڈ دا کارنر، وہ ہونے والا ہے۔ اگر ایسا ہو گیا تو آلریڈی مجبور عوام کی کمر ٹوٹ جائے گی۔ سولوشنز کیا ہیں یہ تو حکومت اس کا جواب دے سکتی ہے۔ آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریے گا۔ انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔